बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी, आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आजकल हम एक नई इस्तिलाह सुन रहे हैं, इनकलाब की। बार बार कहा जा रहा है मुल्क में इनकलाब आएगा। कोई कहता है कि खूनी इनकलाब होगा, किसी का कहना है कि सियासतदान जो करप्ट तरीन हैं, जागीरदार हैं, वडेरे हैं, उनके खिलाफ इनकलाब आएगा मुल्क में। हम दूसरी जानिब देखते हैं मुल्क के जो असल इशूज हैं उन पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। कौमी असम्बली का इजलास भी बुलाया गया, लेकिन हमने देखा कि अपोजिशन और हुकूमत और जो अपोजिशन की दूसरी जमातें आपस में एक दूसरे पर तू तकार की, एक दूसरे पे तनकीद की। असल इशू जो है वो निगलेक्ट हो गया, उसको किसी ने डिस्कस नहीं किया। मुल्क में देखते हैं हम, दहशतगर्दी का सिलसिला भी जारी है, कहीं क्रिकेट में करप्शन के स्कैंडल सामने आ रहे हैं। एक बात यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, हम जा रहे हैं तो कहाँ जा रहे हैं? आज के प्रोग्राम में इसी पे डिस्कस करेंगे और इनकलाब की जो बातें हम सुन रहे हैं, इसकी तशरीह क्या है और ये क्या वाकई कोई मुल्क में खूनी इनकलाब आने वाला है या नहीं। इसी पे गुफ्तगू का आगाज करेंगे। अपने मौजूद मेहमानों का आपसे तारुफ कराते हैं। स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं फैसल रजा आबदी साहब, सेनेटर हैं, सियासी मुशीर हैं सदर पाकिस्तान के। आप साथ तशरीफ रखते हैं कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, रुकन कौमी असेंबली भी हैं। लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर फरीद अहमद पराचा साहब, सेक्रेटरी इत्तलात हैं जमात इस्लामी के। और कराची से हमें ज्वाइन करेंगे फैसल सब्जवारी साहब, थोड़ी देर में रहनुमा MQM के। आप सबको वेलकम कहते हैं। फरीद पराचा साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। आप लोग हुकूमत पे खासी तनकीद कर रहे हैं और इनकलाब की बातें भी सुन रहे हैं। आपको क्या लग रहा है, कौन सा इनकलाब आने वाला है और किस तरफ ये ले जाएगा हमें इनकलाब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हालात तो ये हैं जी कि हुकूमत चाहे वो मरकज़ी है या सूबाई हुकूमतें हैं, मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी हैं। आम आदमी एक शदीद तरीन अज़ियत की ज़िंदगी गुजार रहा है, मायूस होता चला जा रहा है और महंगाई के अंदर बेपनाह इजाफा हुआ है। सैलाब, बदतरीन सैलाब हमारी तारीख का आया है, लेकिन हमारे हुक्मरान जो हैं वो बैरून मुल्क अपने तफरीह दौरों पर निकल गए और आज तक यानी अक़वाम मुत्तहिदा के अपने आदाद शुमार के मुताबिक 66 लाख अफराद अभी तक ऐसे हैं कि जिन तक कोई मामूली सी चीज़ भी नहीं पहुंची। दहशत गर्दी है, बदअमनी है और इस सब में पार्लियामेंट का कोई किरदार नहीं है। यानी पार्लियामेंट का अगर किरदार हो, वहाँ पर चीज़ें ज़ेर बहस आएँ, वहाँ पर लोगों को कोई रिलीफ मिल रहा हो। पार्लियामेंट तो मिलकर 1 रुपया भी बिजली की कीमतों में कमी नहीं करवा सकी, पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी नहीं करवा सकी। तो ये सारी वो सूरत हाल है कि जिससे लोग तंग आमद बजंग आमद पे बैठे हुए हैं। एक दिलों के अंदर इस्तराब है, इनकलाब है। लेकिन ये इनकलाब जो है, इसके अंदर अगर मार्शल लॉ की बातें की जाएं, फौज की बातें की जाएं, तो वो भी इस मुल्क के साथ बदतरीन किस्म का, मैं ये समझूंगा कि गद्दारी की बात। तो फरीद पराचा साहब, असेंबली में उस पर तो सारी सियासी जमातें में मुतफिक नजर आई। मुतफिका करारदाद भी सामने आ गई कि मार्शल लॉ नहीं होगा, तब्दीली होगी तो आइन के मुताबिक होगी, असेंबली के अंदर से होगी। तो फिर ये कैसा इनकलाब? सब इनकलाब की बातें करते हैं, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि किस इनकलाब की बात। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये इनकलाब वो है कि जो अब वोट की शक्ल में ढल रहा है। अब ये जितनी भी सियासी इजारादारियां हैं, ये जो चौधराहटे हैं, ये जो समझते हैं कि अवाम उनकी जेब के अंदर पड़े हुए हैं, ये जो देखते हैं कि लोगों के साथ वो जो चाहे करते चले जाएं, लोगों ने बिलाखिर उन्हीं को ही वोट देना है। तो अब ये मीडिया की जो आज़ादी है, जो आम आदमी एक शदीद तरीन तंग आया हुआ है, उसका नतीजा ये है कि अब जब भी वोट पड़ने हैं तो इनको ये समझ आ जाएगी कि इनके पांव तले से इक्तदार की जमीनें निकल गई हैं और ये जागीरदारियां और वडेराशाहियां शरीक रहेंगे। आप गुफ्तगू में शरीक रहेंगे। फैसल रजा आबदी साहब, आपने उनकी गुफ्तगू भी सुनी और वो कह रहे हैं कि वोट के जरिए अब इनकलाब आएगा, वोट के जरिए तब्दीली आएगी और फिर आप लोगों के पैरों से जब इक्तदार निकलेगा, जमीन निकल जाएगी, फिर आपको समझ आएगा कि हुआ क्या वाकई ऐसे हालात आ रहे हैं कि हम फिर मिड टर्म की, मुझे जो समझ आ रही है, मिड टर्म की जानिब जा रहे हैं। आसमा, हमारे बुजुर्ग हैं पराचा साहब, लेकिन मैं आपको ये गुजारिश करता चलूँ कि हम और आप यहाँ 2 साल से मुख्तलिफ इलेक्शंस देख रहे हैं और रेशो जो है कास्टिंग का, वोट कास्टिंग का ज़िमनी इलेक्शंस के अंदर, अगरचे कि हम दोनों शदीद मुखालिफ हैं एक दूसरे के इस इंतखाबी मार्कों में, वो आपके सामने और जो गुफ्तगू कर रहे हैं वोट की ताकत की, वो खुद अपने आप को इसी मंजिल के अंदर आजमा भी चुके हैं और मुख्तलिफ हलकों के अंदर इन शख्सियात की और वो इंटरनेट पार्टी के जो सरबराह हैं उन शख्सियात की ज़मानतें बुरी तरह जब्त हो चुकी हैं। इनकलाब क्या होता है शायद लोगों को इल्म ही नहीं है। अगर हम दूसरे ममालिक की तशरीहों पे उस पर गुफ्तगू करने जाएं तो उसमें 2 चीज़ें सामने आती हैं। एक, इनकलाब होगा क्या, दूसरा, इनकलाब लाएगा कौन। मैं ये समझता हूँ कि जमहूरियत ही सबसे बड़ा इनकलाब होती है। जो 11 साल के बाद आमरीत गई और एक जमहूरी इनकलाब आपके सामने आया, उसमें तमाम मुफाहमाना एक पॉलिसी के तहत तमाम जमातें भी आपके सामने, ये इनकलाब का दूसरा नाम होता है। तीसरी चीज़, ये इनकलाब ज़रूर आना चाहिए
اور خاص طور پہ وہ جو آپ نے دیکھا ہوگا پرسوں 21 رمضان کو لاہور میں سانحہ ہوا، بالکل سانحہ لاہور اور پھر کوئٹہ کے اندر سانحہ ہوا، اور 150 کے قریب جو ہے پاکستانی جو ہیں وہ شہید ہوئے. یہ سوچ اب لوگوں کے اندر واضح طور پہ آتی جا رہی ہے کہ کون اب تک نشانے پر ہیں اور کون محفوظ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کا اشارہ جماعت اسلامی سب پر ہے، جو ہے. آپ خود دیکھیں، یہ تو اس پہ قوم تجزیہ کر رہی ہے کہ کون محفوظ ہے. اور اگر کسی کے گھروں کے اندر دہشت گرد چھپے ہوئے ہیں تو میں جو اب انقلاب دیکھ رہا ہوں وہ یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ لواحقین اور جو شہید کیے گئے ان کے لوگ کب تک لاشیں اٹھائیں گے، پھر وہ ریلے بن کے نکلیں گے اور وہ دیواروں کے سائے کے اندر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں. اور ایک انقلاب آئے گا دہشت گردی کے خلاف. بات یہ ہے کرپشن کے انقلاب کی جو آپ بات کرتے ہیں، 2 سال سے ہمیں بھی یہ رٹے سنتے ہوئے ہو گئے. یہاں پر ٹی وی میں آ کے بڑے بڑے مفکر، محدث، عالم دین، علماء دین کچھ اور تجزیہ نگار مسلسل جس کرپشن کی بات کرتے ہیں، کیا ان میں اتنی طاقت نہیں ہے 15,000 روپے خرچ کر کے ایک وکیل لے کے کھڑے ہو جائیں اور عدالت سے فیصلہ لے لیں، آزاد عدلیہ کا سہارا لے لیں؟ اس پہ جو 11 سال تک کبھی کچھ نہیں ثابت کر سکے آج باتیں کرتے ہیں وہ کرپشن کی. پیپلز پارٹی کے لیے نئی چیزیں نہیں ہیں، یہ عناصر ہم ہمیشہ سے دیکھتے رہیں گے. کیپٹن ریٹائرڈ صفدر صاحب، آپ سے میں جاننا چاہوں گی، آپ نے بھی ساری گفتگو سنی. انقلاب ایک نیا شوشہ ہے جو ہم ڈیلی سن رہے ہیں. آپ کے رہنما شہباز شریف صاحب، انہوں نے کہا خونی انقلاب آئے گا. الطاف حسین صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ایسا انقلاب آئے گا جاگیرداروں وڈیروں سب کو لے ڈوبے گا. یہ فیصل رضا عابدی صاحب کہہ رہے ہیں دہشت گردوں کے خلاف ایک انقلاب جو ہے وہ سامنے آئے گا. آپ کو کیا لگ رہا ہے کیا ہونے جا رہا ہے اس وقت ملک میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے ریٹائرڈ کہا تو میں بڑا پریشان ہو گیا کیا آپ ریٹائر نہیں؟ سوری کہ الطاف بھائی کے انقلاب سے تو میں پھر باہر ہی رہوں گا. اچھا رائٹ. ہاں نہیں، انہوں نے محب وطن جرنیل کا ذکر کیا تھا، کسی کیپٹن کا ذکر نہیں کیا کسی تقریب میں. یہ بڑی اچھی آپ نے آج ہمیں موقع دیا اور بڑی اچھی طرف ہم جا رہے ہیں. ہم نے 33 سال دیکھے انقلاب آتے رہے. ان انقلاب کے نتیجے میں ہم نے آدھا پاکستان بھی کھویا ہے، کارگل بھی گیا، کرپشن بھی ہوئی. آج الطاف بھائی جس انقلاب کی بات کر رہے ہیں، جن جرنیلوں کو بلا رہے ہیں، ذرا چولستان میں جا کے دیکھیں، وہ ایک غریب جرنیل جاگیردار بن کے وہاں پر بیٹھا ہوا ہے. مجھے آج 2 چیزوں پہ بڑا ترس آ رہا ہے. ایک اس پاکستانی پرچم پر جو یحییٰ خان کے اوپر ڈال کے دفنا دیا تھا، وہ پاکستان کا احساسہ تھا وہ پرچم، اور ایک اس پاسپورٹ پہ جو پاکستانی پاسپورٹ اب الطاف بھائی کے پاس ہے، چونکہ انہوں نے زندگی وہاں بسر کرنے کی سوچ لی ہے. اب ہمیں تو یہ کہنے میں بھی شرم آتی ہے کہ وہ پاکستانی ہے، کیونکہ انہوں نے دوسرے ملک کے اندر شہریت حاصل کر لی ہے. ہم بھی جلا وطن ہوئے، ہم نے بھی ایک دفعہ آئے جہاز میں واپس بھیج دیا، دوسری دفعہ آئے واپس بھیج دیا. ہم نے کسی ملک کا پاسپورٹ نہیں لیا، ہم نے کہا اسی ملک میں اسی میں دفن ہونا. کہتے ہیں نا معاہدہ کر کے گئے آپ، عابدی صاحب بھی اکثر یہی کہتے ہیں. میں بات وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے، مگر اس کی محبت کو ہم نے نہیں چھوڑا. بڑے میاں صاحب فوت ہوئے تو جست خاکی یہاں آیا تھا، اس کے لیے جینا مرنا کیا. انہوں نے اس کے لیے جییں گے ضرور، مریں گے اس کے لیے نہیں. انہوں نے ایک شوشہ چھوڑا ہے، یہ میرے ساتھ اتفاق کریں کہ ان کے اپنے ذہن سے یہ نہیں نکلا، ان کے منہ میں ڈالا گیا. کس نے ڈالا؟ مطلب سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا، جن کی پے رول پہ وہ ہیں. کن کے پے رول پہ؟ یہ تو آپ تو مجھے آبجیکٹو ٹائپ کوسچن پوچھ رہے ہیں. یہی آپ نے کہا کہ جن کے پے رول پہ لوگوں کو بھی پتا چلے، لوگ سن رہے ہیں. وہ فیصل دیکھیں نا، ایک غریب لیڈر جو ہے وہ لندن کے اتنے مہنگے ماحول میں نہیں رہ سکتا، ایک سیکریٹریٹ نہیں چلا سکتا، ساری دنیا کو پتا ہے. اب بات یہ ہے کہ وہ شخص باہر بیٹھ کے اس 73 کے آئین کو، لوگ کہتے ہیں 73 کا آئین، میں اس کتاب کو کہتا ہوں یہ محافظ ناموس رسالت ہے، اس کو توڑنے کی بات نہ کی جائے.